اللہ सुब्हानहू व तआला के नाम पाक से आगाज़ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है, और करोड़ों दुरूद व सलाम हमारे और आपके आका हज़रत अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आपकी खिदमत अक़दस में हदाया दुरूद पेश करना अहले ईमान के लिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी, भलाई, फलाह, निजात और बुलंदी दर्जात का ज़रिया है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम वसल्लु अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद और पेश किया जा रहा है प्रोग्राम रोशनी सबके लिए। आप जानते हैं कि माह रमज़ान की बहारें और खुशबुएँ तो शाबानुल मुअज़्ज़म में ही हमें महसूस होने लगती हैं, लेकिन जैसे जैसे माह शाबान हमसे रुखसत होता है तो माह रमज़ान की तरफ बढ़ने की शिद्दत मज़ीद बढ़ जाती है। अच्छा, फिर जहाँ माह रमज़ान की आमद की खुशी होती है, वहीं इसकी अहमियत के हवाले से, इसकी तैयारियों के हवाले से भी बहुत से इंतज़ामात किए जाते हैं। अच्छा, ये हमारा अमल नहीं है, यही अमल नबी करीम अलैहिस्सलाम का रहा, यही अमल मुबारक जो है सहाबाए किराम रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन का रहा। तो किस अंदाज़ में तैयारी होती थी, किस अंदाज़ में, आज जो तैयारी का अंदाज़ है वो क़दरे मुख्तलिफ़ है, लेकिन जो नबी करीम अलैहिस्सलाम और आपके असहाब किराम रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की तैयारियाँ थी, वो वाक़ईतन ऐसी थी कि जिसे हम रोल मॉडल कह सकते हैं। आज हमारी तरजीहात ज़रूर तब्दील हो गई हैं, लेकिन स्पिरिट यही है कि हम रोज़ा रखें, रोज़ा इख्तियार करें और अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें। और इस तौर पर आज का ये प्रोग्राम रोशनी सबके लिए जो है वो आखिरी प्रोग्राम होगा रमज़ान मुबारक से पहले। फिर उसके बाद जो है जब इंशाअल्लाह रहमत सहर में आपसे मुलाकात होगी और इंशाअल्लाह बहुत ही उम्दा मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, और नेमत इफ़्तार में भी इंशाअल्लाह आप ये सिलसिला देखेंगे इफ़्तार टाइम में। तो ये सिलसिला तो जारी सारी रहेगा, लेकिन टाइमिंग तब्दील हो जाएगी, रहमत सहर और नेमत इफ़्तार। लेकिन रोशनी सबके लिए फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो रमज़ान मुबारक के बाद एक बार फिर ये सिलसिला जारी सारी रहेगा। आज के इस प्रोग्राम में इंतहाई अहम नौइयत के सवालात को इसलिए शामिल किया गया है कि आज वो देखने वाले, वो सुनने वाले कि जो ARYQ TV देख रहे हैं, उन्हें मालूम हो जाए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की तैयारी किस अंदाज़ में होती थी रमज़ान मुबारक की, फिर सहाबाए किराम की तैयारी किस तरह होती थी, फिर किन चीज़ों को हमें बहुत ज़्यादा पेश नज़र रखना चाहिए। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हाफिज़ उवैस अहमद साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा है मुमताज़ व मारूफ रिलीजियस स्कॉलर प्रोफेसर अनवार अहमद ज़ई साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा, इब्तिदान चूँकि मैंने बात का आगाज़ ही सरनामा कलाम में यहाँ से कर दिया, तो मैं चाहूँगा इसी पर पहले इब्तिदान आप रोशनी डालें कि नबी करीम अलैहिस्सलाम और सहाबाए किराम रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन इस महीने की किस तरह से इबादत के लिए तैयारी किया करते, क्या एहतमाम फरमाते। अगर वो हमारे पेश नज़र रहेगा तो शायद हमारे अमाल भी दुरुस्त हो जाएंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। जी, यकीनन माह रमज़ान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी बहार था और आपकी सारी उम्मत के लिए भी बहार है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जब आप चाँद देखा करते थे तो कहा करते थे हिलालु रुश्दिन व खैर, हिलालु रुश्दिन व खैर, आमन्तु बिल्लज़ी खलक़क। आप फरमाया करते थे ये महीना वो है जिसका चाँद ही भलाई का चाँद है, जिसका चाँद ही खैर का और हिदायत का चाँद है। बात है। और मैं अल्लाह पर ईमान लाता हूँ ऐ सुनने वाले जिसने तुझे पैदा किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम से कहा करते थे मा यस्तक़बिलून और मल्लज़ी तस्तक़बिलून। आप फरमाया करते थे कौन तुम्हारा इस्तिक़बाल कर रहा है, क्या बात है, और तुम किसका इस्तिक़बाल कर रहे हो। किसका इस्तिक़बाल, यानी दो तरफ़ा जो ताल्लुक़ है माह रमज़ान के साथ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम उसको वाज़े किया करते थे। हमारे यहाँ कहा जाता है ना कि जिसका ओहदा जितना बड़ा हो उसको अगर वो कहीं जाता है मेहमान बनकर तो उसे रिसीव करने वाला भी उसी ओहदे का आता है। तो ये माह रमज़ान जो मोमिनीन का मेहमान है, मेरे मुस्तफ़ा करीम जब इसका इस्तिक़बाल किया करते थे ना तो रोज़े का इस्तिक़बाल रोज़े से किया करते थे। आप शाबान में भी रोज़े रखना शुरू कर देते थे। बहुत अच्छी बात, बहुत तो ये एक इसकी तैयारी की तरफ एक एहतमाम था और इसकी तैयारी के लिए अपने आप को मुस्तैद करने का मामला था। और सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन अपने आप को
اس مہینے کے لیے حضور کی ہدایات پر خصوصاً فارغ کیا کرتے تھے، اپنی مصروفیات سے، کاروبار سے، لین دین سے، بہت ساری ذمہ داریوں کو سائڈ پہ کر کے یا ان سے سبکدوش ہو کر، بری الذمہ ہو کر بڑے اطمینان سے اس مہینے کو عبادت میں گزارا کرتے تھے۔ ہم لوگ یہ چیز تو رئیس بھائی اس پوائنٹ پر سالہ سال سے ہی بات کر رہے ہیں کہ صحابہ کرام کا یہ معمول تھا، لیکن ہمارے ذہنوں میں کہیں کہیں یہ بات ضرور چل رہی ہوتی تھی کہ یار جیسے ہی ہمارے درمیان تو رمضان آتا ہے تو ہماری تو دنیاوی مصروفیات بھی دگنی چگنی ہو بہت جاتی زیادہ ہو جاتی ہے، یعنی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، لین دین بڑھ جاتا ہے۔ لیکن اس سال سننے خرید و والوں فروخت سے کے معاملات کہاں تک چلے جاتے خرید و فروخت کے معاملات کتنے بڑھ جاتے ہیں، وہ تو امسال چونکہ ایسا صورتحال ہے لیکن تو اس سب سال کچھ یہ ہم محسوس اس کر میں رہے ہیں۔ محسوس کر رہے ہیں کہ جہاں ہم صحابہ کرام کا معمول بیان کرتے تھے تو حالات ہمیں خود اس طرف لے آئے آئے کہ ایک انسان فراغت کی طرف چلا گیا ہے، آپ بری صرف الذمہ قولی اقرار کر رہے تھے، اب عملی طور پر بھی عملی دیکھ لیں۔ طور پر بھی یہ ایک موقع ہے اللہ کی طرف سے، بہت اچھی بات اور اللہ کے بندوں کو یہ چاہیے کہ وہ حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں۔ تو جس طرح صحابہ کرام اس کی تیاری کرتے تھے، اپنے آپ کو فارغ کرتے تھے عبادت کے لیے، اللہ نے ہمیں وہ موقع دیا ہے، ہم ذہنی طور پر تیار ہو کر اس میں عبادت اور اللہ پاک کی طرف مغفرت کی جو طلب ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس کی ہر رات لاکھوں کی مغفرت، ہر رات ندا ہے کہ کوئی ہے طلب کرنے والا، تو ایک ایک رات کو قیمتی سمجھ کر انسان رب کی بارگاہ میں بسر کرے۔ بہت اچھے انداز میں، بلا شبہ صحیح فرمایا علامہ صاحب نے کہ ہم ہر سال یہ بات ضرور کرتے ہیں کہ صحابہ کا کیا طرز عمل تھا، نبی کریم علیہ السلام کا کیا طرز عمل تھا، پھر وہ حضرت سلمان فارسی سے مروی وہ حدیث انوار کا سامنے آتی ہے جو شعبان کی آخری شب میں آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، وہ ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن ہماری روٹین جو کی تو ہوتی ہے، چاند نظر آ جائے پھر دیکھیں آپ سحری کے لیے جو انواع و اقسام کی چیزیں تیار ہوتی ہیں گھر میں، اس کی خریداری کے لیے جو رش لگتا ہے مارکیٹوں میں، پھر ادھر فجر پڑھی اور جو سوئے ہیں پھر عصر سے پہلے اٹھیں جناب، جیسے تیسے عصر کی نماز پڑھی اور اس کے بعد مغرب سے پہلے تک کوشش ہوتی ہے کہ تقریباً بازار کی ہر ممکن وہ چیز لے آئیں جو ہمارے لیے بہت پسندیدہ 17-18 چیزیں تو کم از کم دسترخوان پہ ہونی چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن کیا ہے اسراف کو بھی دیکھیں، کہیں اسراف تو نہیں اور آپ کے پڑوس میں کوئی بھوکا تو نہیں ہے۔ ہمارے ہاں صرف ہم اپنے معاملات کو پسندیدگی کو دیکھتے ہیں، لیکن اس چیز کے حوالے سے، سادگی کے حوالے سے دیکھا جائے تو علامہ صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ اب وہ دور نظر آ رہا ہے، یہ جو رمضان المبارک ہے، کہ جس میں ہر شخص اپنے اپنے طور پر اس بات کو محسوس کر رہا ہے کہ اس طرح بھی رمضان ہو سکتا تھا۔ تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ سر یہ جو مہینہ ہے بلا شبہ برکتوں کا، رحمتوں کا، مغفرت کا، گناہوں سے کی معافی کا اور جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، اس مہینے میں جو ڈیلی روٹین ہے، پھر ہمارا لائف سٹائل ہے، اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ہماری پنکچوالٹی جو ہے وہ کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے ہمیں مینٹین کرنے میں، ہماری لائف سٹائل کو یہ مہینہ کس قدر معاون ثابت ہوتا ہے، میں چاہتا ہوں اس پر کچھ کلام فرمائیں۔